आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मक़दम। नाजरीन, मैं हूँ क़ाज़ी मुहियुद्दीन। ख़बरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। NIA और ATS ने मकामी क्राइम ब्रांच की मदद से औरंगाबाद और जालना में मारे छापे। कश्मीर की एक दहशतगर्द तंजीम से ताल्लुकात के शुबे में 3 अफराद को लिया हिरासत में। दोनों ही अजला में मुख्तलिफ क़यास आराइयाँ जारी। टेलरिंग और फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स मुकम्मल करने वाली 70 ख़वातीन में दुआ फाउंडेशन की जानिब से सर्टिफिकेट्स के साथ साथ सिलाई मशीन का दिया गया तोहफा। अगली बैच के लिए खुराअंदाजी के ज़रिए किया गया 80 ख़वातीन का इंतखाब। हुकूमत महाराष्ट्र के शोबे अक़लियत की जानिब से दास्तान दक्कन के उन्वान से मुनक़िदा 2 रोज़ा तक़ारीब की मुखालिफत का सिलसिला जारी। मुस्लिम नुमाइंदा काउंसिल के बाइकाट के ऐलान के बाद मराठवाड़ा उर्दू जर्नलिस्ट एसोसिएशन और कारवान उर्दू महाराष्ट्र के ज़िम्मेदारान ने भी दिया मजम्मती बयान और प्रोग्राम से दूरी बनाए रखने की कही बात। और सफाई मुलाजमीन का हौसला बढ़ाने चलाई जा रही है मुख्तलिफ स्कीमात। मुल्क की सतह पर जारी दान उत्सव मुहिम के तहत विट्ठल नगर सेंटर की सफाई मुलाजमाओं में तकसीम किए गए गिफ्ट। माहौलियाती तवाज़ुन बरकरार रखने में सफाई मुलाजमीन का अहम किरदार, कहा घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ ने। खबरें तफसील से। एक कश्मीरी दहशतगर्द तंजीम से ताल्लुकात के शुबे में NIA और ATS ने मकामी क्राइम ब्रांच की मदद से जालना और औरंगाबाद के 3 मकामात पर छापे मारकर 3 अफराद को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है। ज़राए से मौसूला इत्तला के मुताबिक मुल्क के कई मकामात पर NIA ने रियासती ATS और क्राइम ब्रांच पुलिस के साथ मिलकर छापामारी की। ज़िला औरंगाबाद के सिडको N6 और आज़ाद चौक से करीब छापामारी करते हुए दोनों मकामात से एक शख्स को हिरासत में लिया गया। इसी तरह ज़िला जालना के गांधीनगर इलाके से इस तरह से 3 अफराद को हिरासत में लिया गया। NIA और ATS के अफसरान का कहना है कि उन लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया है। उन्हें इत्तला मिली है कि इन लोगों का ताल्लुक कश्मीर की एक दहशतगर्द तंजीम से है और मज़कूरा इंतज़ामिया को शुबा है कि ये लोग मुल्क में तख़रीब कारी की मनसूबाबंदी कर रहे थे। वज़ीर आला लाडली बहन स्कीम के लिए अहल करार दी गई ख़वातीन के सम्मान और दीगर स्कीमात के ऐलान के लिए 6 अक्टूबर इतवार के दिन मराठवाड़ा सांस्कृतिक मंडल के मैदान पर एक प्रोग्राम मुनक़िद किया जा रहा है, जिसमें रियासती वज़ीर आला एकनाथ शिंदे, दोनों नायब वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार के अलावा दीगर उज़रा भी शरीक रहेंगे। लिहाजा ज़िले भर की तमाम ख़वातीन बड़ी तादाद में इस प्रोग्राम में शिरकत करें, ये अपील ज़िला कलेक्टर दिलीप स्वामी ने की है। नमस्कार, दिलीप स्वामी जिल्हाधिकारी छत्रपती संभाजीनगर बोलतोय। येत्या रविवारी म्हणजे उद्या दिनांक 6 ऑक्टोबर रोजी छत्रपती संभाजीनगर शहराच्या मध्यवर्ती भागात मराठवाडा सांस्कृतिक मंडळाच्या मैदानावर मुख्यमंत्री लाडकी बहीण योजनेच्या लाभार्थ्याचा सन्मान मेळावा आणि त्याचबरोबर राज्य शासनाने घोषित केलेल्या काही शासकीय योजनेचा शुभारंभ माननीय मुख्यमंत्री महाराष्ट्र राज्य यांच्या शुभ हस्ते संपन्न होणार आहे। या कार्यक्रमाला महाराष्ट्राचे सन्माननीय दोन्ही उपमुख्यमंत्री महोदय, सन्माननीय मंत्री महोदय आणि शासनातील वरिष्ठ अधिकारी त्या ठिकाणी उपस्थित राहणार आहेत। हा एक आगळा वेगळा कार्यक्रम महिला भगिनीसाठी या नवरात्रीच्या निमित्तानं या ठिकाणी आयोजित करण्यात आलेला आहे। दुपारी 1:30 वाजता हा कार्यक्रम संपन्न होणार आहे। माझी जिल्हाभरातील आणि संभाजीनगर महसूल विभागातील सर्व महिला भगिनींना विनम्र आव्हान आहे की आपण या कार्यक्रमाला उपस्थिती लावावी आणि या शासनाच्या या कार्यक्रमाला आपल्या उपस्थितीमुळे निश्चितपणे शोभा येणार आहे। तरी माझी नम्र विनंती आहे की परिसरातील सर्व महिला भगिनी, नागरिक, लोकप्रतिनिधी या सर्वांनी या कार्यक्रमाचा लाभ घ्यावा आणि मराठवाडा सांस्कृतिक मंडळाच्या मैदानावर दुपारी 1 वाजेपर्यंत आपण येऊन स्थानापन्न व्हावं अशी माझी आपणा सर्वांना प्रशासनातर्फे विनंती आहे। धन्यवाद।
دعا فاؤنڈیشن کے ذریعے چلائے جانے والے ٹیلرنگ اینڈ فیشن ڈیزائننگ کورس مکمل کرنے والی خواتین اور دوشیزاؤں میں سرٹیفکیٹس تقسیم کرنے کے لیے ایک تقریب گزشتہ روز مولانا آزاد ریسرچ سینٹر پر رکھی گئی، جہاں فاؤنڈیشن کی جانب سے کورس مکمل کر لینے والی خواتین اور دوشیزاؤں کو خود کا کاروبار شروع کرنے کے لیے سلائی مشینیں بھی تحفے میں دی گئیں۔ واضح ہے کہ سابق ایم پی امتیاز جلیل کی نگرانی میں دعا فاؤنڈیشن نامی ادارہ آج سے 10 سال قبل اس وقت شروع کیا گیا تھا جس وقت وہ MLA تھے، جس کے تحت خواتین اور دوشیزاؤں کو خود کفیل بنانے کے لیے انہیں لیڈیز ٹیلرنگ اور فیشن ڈیزائننگ کی تربیت مفت دی جاتی ہے اور کورس مکمل ہو جانے کے بعد ان میں سرٹیفکیٹس تقسیم کرنے کے علاوہ انہیں سلائی مشینیں تحفے میں دی جاتی ہے۔ مذکورہ کورس مکمل کرنے والی 70 خواتین میں گزشتہ روز مہمانوں کے ہاتھوں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے اور انہیں اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے سلائی مشین تحفے میں دی گئی۔ اسی طرح نئی بیچ کے لیے ادارے کو 930 درخواستیں موصول ہوئی تھیں، جن میں سے 80 خواتین کا انتخاب قرعہ اندازی کے ذریعے کیا گیا۔ یہ تقریب سابق ایم پی امتیاز جلیل کی صدارت میں منعقد کی گئی، جس میں ڈاکٹر شلپا توتلا، زویریہ اشرف موتی والا، زرین زہیب قریشی، صبا حسن نواب، احمد جلیل اور شجاعت ہاشمی مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شریک تھے۔ ادارے کی ڈائریکٹر رومی فاطمہ نے یہ پروگرام آرگنائز کیا، جبکہ سہیل ذکی الدین نے فاؤنڈیشن کی گزشتہ 9 سالہ کارکردگی پر روشنی ڈالی۔ امتیاز جلیل نے اس ضمن میں مزید معلومات فراہم کیں۔ دیکھیے، یہ دعا فاؤنڈیشن کا ہمارا آج ایک اور بیچ پاس آؤٹ ہوا ہے۔ مجھے ذاتی طور کے اوپر اس بات کی بڑی خوشی ہے کہ ہم نے آج سے 10 سال پہلے جب میں MLA بنا تھا تو ہم نے اس دعا فاؤنڈیشن کی شروعات کی تھی۔ ہم نے بہت ہی چھوٹے لیول کے اوپر اس کو شروع کیا تھا، تب اس وقت 20-25 بچیاں ہوتی تھیں، ان کو بھی گھر سے پکڑ کے لانا پڑتا تھا۔ آج میرے پاس تقریباً 450 بچیاں رجسٹر کر چکی تھیں اور اس میں سے ہمیں 50 بچیوں کا سلیکشن کرنا، ہمارے پاس 25-25 کے 2 بیچز چلتے ہیں، لیکن اتنا بڑا رسپانس دے کے آج ہم نے تقریباً 80 بچیوں کا سلیکشن ہم نے کیا ہے۔ اور یہ جو خیر کا کام ہے یہ ہم اپنے طور کے اوپر کرتے ہیں، کوئی سرکاری اسکیم نہیں ہے۔ ہمارے کو چاہنے والے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ چلیے ہم بھی آپ کا ساتھ دیں گے کر کے، تو اس کے اندر جو ضرورت مند بچیاں ہیں ان کو ہنر سکھانے کا، اور ہنر سکھانے کے بعد ان کو ہر ایک کو ایک مشین دیکھ کر ہم بھیجتے ہیں، تو ایک اچھا کام ہے الحمدللہ۔ آج بہت ساری بچیوں کو یہ مشینز دی گئی ہے، اور صرف مشین ہی نہیں، ہمارے پاس مفت مہندی کلاسز چلائی جاتی ہے، پولیس کا ریکروٹمنٹ کا کام چلتا ہے، فری ایمبولینس سروس ہمارے پاس دعا فاؤنڈیشن کے ذریعے چلائی جاتی ہے۔ بس یہ خیر کا کام ہے، اور یہی کام کرنے سے دل کو سکون ملتا ہے، خوشی ملتی ہے، اور کہیں نہ کہیں ایسا لگتا ہے کہ اللہ نے ہم کو اس مقام کے اوپر پہنچایا ہے۔ آج ہم کسی کے چہرے کے اوپر ایک مسکراہٹ تو لا سکتے ہیں، ان کو اپنے پیروں پہ کھڑے رہنے کا ایک ذریعہ تو بن سکتے ہیں، تو وہ کام کرتے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر مراٹھواڑہ یونیورسٹی کے احاطے میں موجود مذہبی مقامات کو ریگولرائز کرنے کے لیے ایک تجویز حکومت کو روانہ کی جائے۔ یہ ہدایت ریاستی وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے نے میونسپل انتظامیہ کو دی ہے۔ یہ اطلاع میونسپل ایڈمنسٹریٹر جی شریکانت نے دی ہے۔ ناظرین، 3 اکتوبر کو بلڈھانہ میں منعقدہ ایک پروگرام میں شرکت کی غرض سے وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے چکل تھانہ ایئرپورٹ سے ہو کر گزرے۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر جی شریکانت اور پولیس کمشنر پروین پوار نے یونیورسٹی کے احاطے میں موجود مذہبی مقامات سے متعلق انہیں تفصیلات سے واقف کروایا، جس پر انہوں نے ہدایت دی کہ ان 12 مذہبی مقامات کو ریگولرائز کرنے کے لیے ایک تجویز جلد حکومت کو روانہ کی جائے۔ اس میں اس بات کا خاص خیال رکھا جائے کہ اس تجویز میں پیش کردہ امور پر عمل کرنے سے عدالت کے احکامات کی توہین نہیں ہوگی۔ یونیورسٹی کے احاطے میں موجود ایک بھی مذہبی مقام منہدم نہیں کیا جائے گا اور انہیں ریگولرائز کرنے سے متعلق سنجیدگی سے غور کیا جائے گا۔ یہ اطلاع میونسپل ایڈمنسٹریٹر جی شریکانت نے دی ہے۔ بودھ لینی کے دامن میں موجود بودھ وہار کو انکروچمنٹ بتا کر اسے منہدم کرنے سے متعلق نوٹس انتظامیہ کی جانب سے دی گئی ہے، جس کے خلاف بودھ لینی بچاؤ تحریک کے تحت پیر کو شہر میں مہا مورچہ نکالا جا رہا ہے، لہذا ضلع کلکٹر اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے 7 اکتوبر کو عام تعطیل کا اعلان کرے۔ یہ مطالبہ مذکورہ کمیٹی کی جانب سے کیا گیا ہے۔
واضح ہے کہ شہر میں بودھلینی بچاؤ مہا مورچہ پیر کو نکالا جانے والا ہے۔ اس مورچے میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شامل رہیں گے، لہٰذا شہریان کو کوئی پریشانی نہ ہونے پائے، اس غرض سے ضلع کلکٹر اپنے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے تعلیمی اداروں اور کارخانوں کے لیے ایک دن کی تعطیل کا اعلان کریں۔ یہ مطالبہ امبیڈکر وادی پکش سنگھٹنا کی جانب سے کیا گیا ہے۔ ان لوگوں نے اپنے مطالباتی میمورنڈم میں یہ جواز پیش کیا کہ اس سے پہلے مراٹھا آندولن کے لیے 13 جولائی کو عام تعطیل دی گئی تھی، اسی طرز پر پیر کو یعنی 7 اکتوبر کو عام تعطیل دی جائے۔ حکومت مہاراشٹر کے شعبہ اقلیت کی جانب سے داستان دکن کے عنوان سے 2 روزہ پروگرام شہر میں منعقد کیا گیا ہے۔ مسلم نمائندہ کونسل کی جانب سے گزشتہ روز ان تقریبات کے بائیکاٹ کا اعلان کیا گیا ہے، جس کے بعد مراٹھواڑہ اردو جرنلسٹ ایسوسی ایشن کے عہدیدار ضمیر احمد قادری اور روزنامہ ہندوستان کے ایڈیٹر نایاب انصاری نے ان تقریبات میں مقامی ادیبوں اور شعراء کو شامل نہ کیے جانے پر اپنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ اسی طرح کاروان اردو مہاراشٹر کے صدر فرید احمد خان نے بھی ان تقریبات کی مذمت کی ہے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج یہ ویڈیو اس لیے شیئر کر رہا ہوں کہ عام خاص میدان پر ریاستی حکومت کی جانب سے، خاص طور پر اردو اکیڈمی کی جانب سے اور مائنرٹی شعبے کی طرف سے مشاعرہ ہے اور محفل سما بھی ہے اور غزل کا پروگرام ہی، یہ 2 روزہ تقریب ہے۔ ساتھ میں صحافیوں کے لیے تربیتی نشست بھی رکھی گئی ہے۔ میں گزشتہ 27 برسوں سے اردو صحافی کی حیثیت سے اپنی خدمات انجام دے رہا ہوں۔ روزنامہ شمع رہبر جیسا اخبار بھی 15 برسوں سے مسلسل نکال بھی رہا ہوں، پر مجھے اس بات کا علم نہیں ہے کہ اس تربیتی نشست میں کون سے صحافی آنے والے ہیں۔ جہاں تک میرا سوال ہے کہ ہم اردو جرنلسٹ ایسوسیشن 1 برسوں سے چلا رہے ہیں، کسی بھی اردو صحافی کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ اس تربیتی نشست میں کون آنے والا ہے۔ دوسری اہم بات ہے، ایک طرف حکومت ریاست میں مسلمانوں کے خلاف مسلسل فیصلے کر رہی ہے، کبھی اورنگ آباد کا نام تبدیل کرتی ہے، کبھی عثمان آباد کا، اور کل ہی احمد نگر کا بھی نام تبدیل کر دیا، اور جو واقعات روز ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں، اگر کوئی نبی کی شان میں گستاخی کرتا ہے تو مہاراشٹر کے مکھیہ منتری وزیر اعلیٰ اسے یہ کہتے ہیں کہ تمہارا بال باقا نہیں ہونے دیں گے۔ دوسرا ایک وہ 1.5 فٹ کا مسلسل مسلمانوں کے خلاف بیان بازی کرتا ہے، اس کے خلاف بھی کوئی ایکشن نہیں ہوتا ہے۔ لیکن مسلمانوں کے لیے تمام قانون، قاعدے، FIR یہ سلسلہ جاری ہے، اور یہی حکومت اگر اردو کے فروغ کے لیے کوئی کام کرے تو بڑا تعجب لگتا ہے۔ گویا ایسا لگتا ہے کہ جیسا ایک اوچھا مذاق کیا جا رہا ہے ہمارے ساتھ۔ یہ پروگرام اتنا ارجنٹ رکھا گیا ہے کہ الیکشن نزدیک ہے، شاید 10 یا 12 تاریخ کو آچار سنہتا لگتی ہے، تو کسی طرح کچھ مسلمانوں کو تو بھی اپنے فیور میں کیا جائے، کچھ بہنوں کو لاڈلی بہن کے تھرو ہے تو فیور میں لانے کی کوشش کی گئی، اور بعد میں جو بانڈ ہوتے ہیں 100 روپے کا بانڈ اب 500 روپے کا کر دیا گیا، اور بہت سے تیل کے دام اور اس کے دام بڑھا دیے گئے تاکہ بہنوں کو یہ احساس ہو کہ 3000 تو انہیں ملے، لیکن انہیں اس بات کا علم نہیں ہے کہ 5000 روپے آپ کے پاس سے نکالے جا رہے ہیں۔ خیر، میرا ماننا یہ ہے کہ اردو صحافی تنظیم کے تمام ذمہ داروں نے اس سلسلے میں سوچا ہے کہ حکومت نے انہیں پوری طرح نظر انداز کیا ہے، لہٰذا اس تقریب میں شرکت کرنا مناسب نہیں ہے، کیونکہ صحافیوں کو پوری طرح نظر انداز کرنا اور اردو کا پروگرام لینا بڑی عجیب بات ہے۔ ریاستی حکومت کا یہ دوہرا رویہ جو ہے بڑا افسوسناک ہے۔ انہوں نے اردو صحافت کو، اردو صحافیوں کو اور دیگر صحافیوں کو، چھوٹے موٹے اخبارات کو ختم کرنے کی میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی ہے، اور اب جو کچھ ہو رہا ہے ایک مذاق کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، جس کے ہم سخت لفظوں میں مذمت کرتے ہیں۔ خدا حافظ۔ اردو اسٹیٹ اکیڈمی کی جانب سے داستان دکن نام کا ایک 2 روزہ پروگرام حکومت مہاراشٹر کے اقلیتی امور کی وزارت کی طرف سے اورنگ آباد میں آج 5 اور 6 اکتوبر کو ہونے جا رہا ہے۔ داستان دکن سے ہونے والے اس پروگرام میں
खास बात यह है कि एक बहुत खतीर रकम जो है, बहुत बड़ी रकम खर्च करके ये प्रोग्राम होने जा रहा है। और हमारा ये कहना है, चूँकि मेरा ताल्लुक उर्दू कारवां से है, मुंबई और पूरे महाराष्ट्र में उर्दू की फ़रोग के लिए हम लोग अदना सी कोशिशें करते रहते हैं, लेकिन उर्दू के फ़रोग के लिए जो सरकारी इदारे काम करते हैं, हम लोग उनकी कारकर्दगी में भी नज़र रखते हैं। हमने ये पाया कि 26 जनवरी को इस साल 2024 को गेटवे पर एक प्रोग्राम हुआ। इससे पहले भी प्रोग्राम होता था सालाना मुशायरा, तो मुशायरा इसमें भी हुआ। मुशायरे के हद तक तो ठीक था, लेकिन एक बहुत बड़ा बजट उसको खर्च करके एक सकाफती प्रोग्राम के नाम पर एक उर्दू एक ऑर्केस्ट्रा जो है बपा किया गया। और यहाँ बात खत्म नहीं हुई। अब आप दास्ताने दक्कन पर आ जाइए, तो दास्ताने दक्कन आप पेश कर रहे हैं, दास्ताने उर्दू एकेडमी कौन पेश करेगा? वो उर्दू एकेडमी जो ये सारे प्रोग्राम करती है। आइए मुंबई में, मैं लोगों को दौरे की दावत देता हूं कि आइए मुंबई में ओल्ड कस्टम हाउस कुलाबा पर आकर देखिए कि उर्दू एकेडमी का दफ्तर किस कदर खस्ता हाली का शिकार है। अकेले एग्जीक्यूटिव ऑफिसर उसका बार संभाले हुए हैं, 6 सैंक्शन पोस्ट ओहदे खाली पड़े हुए, सरकार को उसकी भर्ती की कोई परवाह नहीं है। हमने उस ताल्लुक से भी आरटीआई डाली और सरकार को जगाने का काम करने की कोशिश की, पर कोई असर नहीं। 5 साल में इस हुकूमत को खत्म होने के लिए आ गए हैं, टर्म पूरा होने आ गया है, लेकिन 4 बार माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्टर बदलते रहे, लेकिन उर्दू एकेडमी की किस्मत ना सुधरी, वही बदहाली। ना कमेटी की तश्कील हुई, ना 21, 22, 23 के अवार्ड का ऐलान किया गया, और ना ही स्टाफ की तैनाती की गई। और उसके बाद यही उर्दू एकेडमी बहुत खूबसूरत प्रोग्राम पेश करती है, लाखों रुपए के बजट से, बल्कि उसका बजट उससे भी कहीं ज्यादा है जो हम लोग सोच सकते हैं। तो ये चंद घंटों की अय्याशी, ये हम मुहिबान उर्दू को नहीं चाहिए। मुशायरे हमें भी पसंद हैं, दास्ताने दक्कन में बहुत सारे शोरा जो कलाम पेश कर रहे हैं हमारे दोस्त हैं, और हम लोग भी उनका कलाम सुनते हैं, लेकिन हमको मुशायरे, कव्वाली, गजल और सूफी संगीत के नाम पर जो एक खतीर रकम खर्च होने वाली है, जो की गई जनवरी इसी साल और अब जो की जाने वाली है, हमारी तरजीह भी है, कोई हमारी भी प्रायोरिटी है। हमारी तरजीह ये है, ये एक रात के चंद घंटे के तमाशे में जो पैसा उड़ने वाला है, उसके बजाय उर्दू घरों और उर्दू एकेडमी की जो है जो बदहाली, उसको दूर किया जाए। पिछले दिनों में शोलापुर गया था, जब मैं वहां से जाकर देखा मैंने उर्दू घर को, मुझे बड़ी खुशी थी कि उर्दू घर बनाया, जाके विजिट करूं तो देखता हूं कि कोई वॉचमैन ही नहीं है। इतनी बड़ी इमारत में एक सिक्योरिटी वाला है, सफाई कर्मचारी सब भाग गए। क्यों? क्योंकि जो कलेक्टर के मार्फत से कमेटी बनी, उसको जो बजट मिलना चाहिए था वो बजट नहीं दिया गया। सफाई कर्मचारियों को 4 महीने की तनख्वाह नहीं मिली, वो भाग गए। सिक्योरिटी वाले भाग गए। इंफ्रास्ट्रक्चर जो थोड़ा सा नामुकम्मल है उसके लिए फंड तलब किया गया, लेकिन पैसा नहीं है माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री के पास। लाइब्रेरी में बड़े बड़े कबर्ड नए लाके रख दिए गए, वो खाली पड़े कबर्ड इंतजार कर रहे हैं कि उनको कोई किताबों से भर दे। 15 लाख रुपए का बजट उन किताबों को, उस लाइब्रेरी को रन करने के लिए चाहिए, लेकिन उसके लिए पैसा नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसा नहीं है। नांदेड़ के उर्दू घर में बिजली वहां आती जाती है, बराबर इंतजाम नहीं है, पर वहां एक मुस्तकिल जनरेटर का इंतजाम नहीं है। मालेगांव के भी उर्दू घर में बहुत सारे मसाइल हैं, लेकिन ये सरकार की तरजीह नहीं है कि उर्दू का कोई ठोस काम हो, अच्छा काम हो, उर्दू के अदबी प्रोग्राम हो। जो उर्दू एकेडमी के बुनियादी प्रोग्राम हैं कि सिंपोजियम करना, अदबी इल्मी और सेमिनार करना, ठोस प्रोग्राम करना, अवार्ड देना, हौसला अफजाई करना, वो सब को छोड़कर ये बहुत बड़ी रकम का जो है बजट खर्च करके प्रोग्राम करना, तामझाम करना और ये दिखाना, हमारी सरकार जो है वो बहुत ज्यादा जो है उर्दू को फरोग दे रही है। ये हरगिज भी उर्दू का फरोग नहीं है। उर्दू का फरोग करना है सही मानों में, तो हम जैसे और दूसरे जो हमारे मुहिब्बान उर्दू हैं, जो उर्दू के दर्दमंद लोग हैं, वो जो चाहते हैं वो कीजिए। उर्दू के अखबारात को फरोग कीजिए, उर्दू के मैगजीन और रिसालों की मदद कीजिए, उर्दू एकेडमी को बहाल कीजिए, उसकी जो बदहाली है उसको दूर कीजिए, उर्दू घरों का सिस्टम सुधारिए,
اردو کے شاعر اور ادیب کے جو ہے صحیح معنوں میں ان کی کوئی مدد کا سسٹم بنائیے. اردو نظام تعلیم کو فروغ دینے کا سسٹم بنائیے. دوسری بھارت کی جو اچھی اردو اکیڈمیاں جس طریقے سے کام کر رہی ہیں, طلبہ کی کوچنگ کر رہی ہیں, MPSC کی کوچنگ کر رہی ہیں, اور ایک ڈسٹرکٹ لیول پر جو ہے وہ اردو کے فروغ کا پروگرام کر رہی ہیں, وہ تو آپ کر نہیں سکتے. صرف آپ کو ایک رات کا تماشا چاہیے. تو ہم کو یہ 26 جنوری کے ایک رات کا تماشا, یہ اورنگ آباد کا جو ابھی ہونے جا رہا ہے تماشا, یہ 2 روزہ, یہ ہم بھی اس میں تماشبین بنتے, ہمیں بھی اچھا لگتا اگر یہ ساری چیزیں جو ہے ہو گئی ہوتی. لیکن جب ہم اردو والوں کا دامن خالی رکھ کر جو ہے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہے تو یہ ہمیں ہرگز بھی قبول نہیں ہے. میں اورنگ آباد تھا پچھلے دنوں, مجھے دعوت آئی اس پروگرام کی, لیکن میں نے اس پہ رکنا مناسب نہیں سمجھا. اور اورنگ آباد کی میں نے سنا ہے کہ جو وہاں کی مسلم نمائندہ کونسل ہے اس نے بھی اس پروگرام کا بائیکاٹ کیا ہے. سرکار کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے ویسے نہیں ہیں جیسا لوگ ہم کو سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے, مسلمان ہیں, اقلیت ہیں, ہمارے اپنے ایشوز ہیں, لیکن ہم لوگ بھی عقل رکھتے ہیں, بھلے برے کی پہچان رکھتے ہیں, صحیح غلط میں تمیز کرنا جانتے ہیں. تو ہم لوگ اب یہ اپیل کرتے ہیں سرکار سے کہ اب یہ سسٹم جو ہے, یہ بہلاوے کے کھلونے, اس سے جو ہے وہ باز آ جائے, اور فروغ اردو کے لیے صحیح معنوں میں کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو اردو اکیڈمی اور اس سے جڑے ہوئے ایشوز کو, اردو گھروں اور اردو گھروں سے وابستہ جو ہے امور پر سرکار توجہ دے اور کام کرے. حکومت مہاراشٹر کے اقلیتی شعبہ اور مہاراشٹر اسٹیٹ اردو اکیڈمی کے زیر اہتمام اورنگ آباد کے عام خاص میدان پر داستان دکن عنوان سے 2 روزہ ثقافتی تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے. جہاں تک میری معلومات ہے, ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اس طرح کے پروگرام سال ہا سال سے ممبئی میں ہوا کرتے تھے, لیکن پہلی مرتبہ اس پروگرام کو اورنگ آباد میں کیا جا رہا ہے. پروگرام کا جو دعوت نامہ بنایا گیا ہے وہ واٹس ایپ پر دیکھنے کے بعد اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ یہ پروگرام مکمل طور پر بمبئی کے لحاظ سے ڈیزائن کیا گیا تھا. جو پروگرام عمومی طور پر گیٹ آف انڈیا پر 26 جنوری یا اور کسی موقع پر ہوا کرتا ہے, اسی نوعیت کا پروگرام ترتیب دیا گیا ہے. اور جو پارٹیسپینٹ شرکا کا انتخاب کیا گیا ہے اس میں بھی وہی سلسلہ دکھائی دے رہا ہے. ادبی تنظیمیں فعال کارکردگی انجام دے رہی ہیں اور ہزاروں لوگ جو ہے وہ اردو کی خدمت شب و روز کر رہے ہیں. تو ان تمام کو بھی انوالو کیا جانا چاہیے ایسے پروگراموں میں, اور سب کو ساتھ لے کر اگر کام کیا جائے گا تو اس میں اور بہتری ہو سکتی ہے. اس لیے آئندہ اس میں اس طرح کی جو کمیاں اب اس مرتبہ رہ گئی ہیں, شاید جلد بازی کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ انتخابات قریب ہیں, اس لیے یہاں پر جلد بازی میں آچار سنہتا لگنے کی یا ضابطہ اخلاق نفاذ کے پیش نظر یہ کیا گیا ہو. لیکن چونکہ حکومت کا پروگرام ہے اس لیے آئندہ اس میں ضرور جو کمیاں رہ گئی ہیں اسے دور کیا جائے گا. ملکی سطح پر چلائی جا رہی سماجی تحریک دان اتسو کے تحت وٹھل نگر سیگریشن سینٹر پر کام کرنے والی لیڈی صفائی ملازمین کو تحفوں سے نوازا گیا, جس کے لیے ایک تقریب AMC انتظامیہ اور ایکو ستو سوسائٹی کے اشتراک سے منعقد کی گئی. میونسپل کمشنر جی شریکانت کی رہنمائی میں صفائی ملازمین کا لیونگ اسٹائل بہتر ہو سکے اور ان کے کاموں میں بھی سدھار آئے, اس غرض سے مختلف سرگرمیاں چلائی جا رہی ہیں, جس کی ایک کڑی کے بطور وٹھل نگر میں گیلا اور سوکھا کچرا علیحدہ کرنے کے لیے قائم کردہ سینٹر پر مامور صفائی ملازمین کا استقبال کیا گیا. اس موقع پر گھن کچرا پروجیکٹ چیف رویندر جوگدنڈ, اسمارٹ سٹی دفتر کی ارپیتا شرد, ایکو ستوی کی گوری میراشی, اکشے گن آچاریہ اور دیگر موجود تھے.
घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ रविंद्र जोगदंड ने हाजरीन की रहनुमाई करते हुए कहा कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन हुदूद में सफाई के कामों पर 3000 मुलाजमीन मुकर्रर किए गए हैं, जिनमें से 1500 मुलाजमीन म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के हैं, जबकि 1500 मुलाजमीन खानगी एजेंसी की मारिफत मुकर्रर किए गए हैं और शहर से यौमिया 4,50,000 किलो कचरा निकलता है जो रोज़ाना लिफ्ट किया जाता है, जिसके लिए 300 घंटा गाड़ियां लगाई गई हैं और शहर से निकलने वाला ये कचरा 3 मकामात पर बनाए गए प्रोसेसिंग सेंटर्स भिजवाया जाता है। इन कामों में ख़वातीन का अहम किरदार होता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ख़वातीन मज़दूर गीला और सूखा कचरा अलग अलग करती हैं, जिनमें से प्लास्टिक का कचरा बड़ी बड़ी सीमेंट फैक्ट्रियों को भिजवाया जाता है। सफाई मुलाजमीन का काम दिखने में तो बहुत ही मामूली दिखाई देता है, मगर वो माहौलियाती आलूदगी पर काबू पाने में अहम रोल अदा कर रहे हैं। आइंदा असम्बली इंतखाबात में महायुति में शामिल तीनों ही सियासी जमातें अपने अपने कोटे से आरपीआई को 3-3 नशिस्तें दे, इस तरह का मुतालबा किया गया है। ये इत्तला आरपीआई के बानी सदर व मरकज़ी वज़ीर रामदास आठवले ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। पण सोहळा होईल, त्यामुळं ते काम आता चांगलं झालेलं आहे। बाकी आता या निवडणुका ज्या आलेल्या आहेत त्यामध्ये आरपीआयला 8-10 जागा मिळाव्यात अशी आमची मागणी आहे। त्यामध्ये मराठवाड्यामधल्या फुलंब्रीची इथं जागा आहे, त्यानंतर कुठली जागा पश्चिम आणि औरंगाबादमध्ये मिळणार पाहिजे 3 आपण दिलेत औरंगाबाद पश्चिम आणि मध्य हा ठीक आहे। औरंगाबाद पश्चिम मागून उपयोग नाही, ती आपल्या शेजारची जागा आहे, त्यामुळं दुसरी औरंगाबाद पूर्वची जागा आहे, मध्य जागा आहे। त्यानंतर नांदेड मधली जागा आपली देगलूर आहे, रिझर्व जागा आहे। बीड जिल्ह्यामधली केस जागा आहे, त्यानंतर जालन्यामधली बदनापूर आहे आणि धाराशिव मधली कळंब आहे। तर अशा जागा आहेत, त्याच्यामधल्या 2-3 जागा मला मिळाव्यात अशी आमची अपेक्षा आहे आणि या निवडणुकीमध्ये नक्कीच महायुती सत्तेवर येईल असा आम्हाला विश्वास आहे। अनेक आघाड्या महाराष्ट्रामध्ये होत आहेत, एक तिसरी काय परिवर्तन शक्ती आघाडी झालेली आहे, त्यानंतर माननीय प्रकाश आंबेडकरांची एक आघाडी। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के बानी सदर राज ठाकरे इन दिनों औरंगाबाद के दौरे पर हैं। उनकी शहर आमद पर पार्टी वर्कर्स की जानिब से उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। नाजरीन, असम्बली इंतखाबात की आमद है, जिसके पेश नज़र रियासत के साथ साथ हमारे ज़िले और शहर में भी सियासी माहौल गर्म होने लगा है और मुख्तलिफ सियासी जमातों के आला कायदीन का यहाँ आना जाना शुरू हो गया है। इसी मुनासिबत से महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के बानी सदर भी आज औरंगाबाद दौरे पर पहुँच गए। जैसे ही वो चिकलथाना तैरानगा पर पहुँचे, पार्टी वर्कर्स व ओहदेदारान ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। अब देखना यह है कि असम्बली इंतखाबात के ज़िमन में राज ठाकरे अपने पार्टी वर्कर्स और ओहदेदारान को क्या हिदायत देते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। 17 सितंबर तक 2 अक्टूबर के दरमियान म्यूनिसिपल इंतज़ामिया की जानिब से सरकारी व नीम सरकारी दफातर की इमारतों के दरमियान सफाई मुकाबला मुनक़िद किया गया था, जिसमें पुलिस कमिश्नर की इमारत को जेवरीज़ ने सफाई के मामले में सबसे ज़्यादा नंबरात दिए हैं। इस तरह से पुलिस कमिश्नरेट ने इस मुकाबले में बाजी मार ली है। वाज़ेह है कि 17 सितंबर से 2 अक्टूबर के दरमियान स्वच्छता ही सेवा नामी प्रोग्राम चलाया गया, जिसके तहत म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत की रहनुमाई में घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ रविंद्र जोगदंड ने मुल्क में सबसे ज्यादा 900 नए प्रोग्राम्स कामयाबी के साथ म्यूनिसिपल हुदूद में चलाए, जिनमें 60,000 शहरियान ने हिस्सा लिया। इसी की एक कड़ी के बतौर सरकारी दफातर और उसके अतराफ के अहाते में सफाई इंतजाम दुरुस्त करने के लिए जिला इंतजामिया के इश्तराक से म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने खुसूसी मुहिम चलाई थी। इन सरकारी दफातर में सफाई इंतजामात की जांच के लिए 3 टीमें बनाई गई थी, जिसमें शामिल अराकीन ने सभी 33 सरकारी दफातर का मुआयना किया और जांच के लिए जो ज़ाब्ते बनाए गए थे उसके मुताबिक इस सर्वे में पुलिस कमिश्नर ऑफिस को सबसे ज्यादा नंबरात दिए। इस तरह से सरकारी दफातर के दरमियान मुनक़दा इस मुकाबले में पुलिस कमिश्नरेट की इमारत ने बाजी मार ली। चिकल थाना सनती इलाके में मौजूद पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का दफ्तर दूसरे मकाम पर रहा, जबकि तीसरे
तीसरा मकाम रेलवे स्टेशन इलाके में मौजूद MTDC के दफ्तर ने हासिल किया। घन कचरा प्रोजेक्ट चीफ अरविंद जोगदंड के मुताबिक मिडिल एजुकेशन ऑफिसर दफ्तर की इमारत और बिजली सप्लाई कंपनी के जॉइंट मैनेजिंग डायरेक्टर के ऑफिस की इमारत को तरगीबी इनामात के लिए मुंतखब किया गया है। घाटी दवाखाने के मेडिसिन डिपार्टमेंट की इमारत में आज सुबह अचानक एक सांप कहीं से घुस आया, जिसके सबब यहाँ ज़ेर इलाज मरीजों और स्टाफ में खौफ का माहौल फैल गया था, मगर यहाँ के मुलाजमीन ने हिम्मत जुटाई और इस सांप को काबू में करके थैली में बंद कर लिया। नाजरीन, यूं तो हर सांप जहरीला नहीं होता, मगर उसका नाम आते ही इंसान खौफजदा हो जाता है। ऐसा ही एक वाक़या आज घाटी अस्पताल के मेडिसिन डिपार्टमेंट की बिल्डिंग में पेश आया। कहीं से एक सांप इस इमारत में दाखिल हो गया। जब वहां ज़ेरे इलाज मरीजों और उनके रिश्तेदारों ने उसे देखा तो उन पर खौफ तारी हो गया और कुछ देर के लिए वहां भगदड़ मच गई। मगर इससे पहले कि कोई अनहोनी पेश आ जाती, यहाँ के मुलाजमीन ने हिम्मत जुटाई और लकड़ी के एक डंडे की मदद से उस सांप पर काबू पाया और उसे एक थैली में बंद कर लिया। इस वाक़े की इत्तला महकमा जंगलात के अफसरान को दी गई। जब वो लोग यहाँ पहुँचे तो सांप की थैली उनके सुपुर्द कर दी गई, जिसके बाद मरीजों, उनके रिश्तेदारों और दीगर स्टाफ मेंबरान ने राहत की सांस ली। शराब पीकर गाड़ियाँ चलाने वालों के सबब शहर में सड़क हादसात में इजाफा हुआ है, लिहाजा इस संगीन मसले पर काबू पाने की गर्ज से पुलिस कमिश्नर परवीन पवार की हिदायत पर पुलिस कमिश्नरेट की हुदूद में मुख्तलिफ मकामात पर गुज़िश्ता शाम नाकाबंदी की गई और ब्रीथ एनालाइज़र के ज़रिए ड्राइवर्स की जांच की गई। नाजरीन, गुज़िश्ता कुछ दिनों से पुलिस कमिश्नरेट की हुदूद में सड़क हादसात में इजाफा हुआ है, जिनमें तहकीक के दौरान ये बात सामने आई है कि उनमें से बेशतर ड्राइवर शराब के नशे में थे, जिसकी वजह से वो गाड़ियों पर काबू रखने में नाकाम हुए और हादसा पेश आ गया। शराब के नशे में की गई रैश ड्राइविंग के सबब न सिर्फ ड्राइवर्स को ही नुकसान पहुंचता है, बल्कि वो दूसरों के लिए भी नुकसानदेह साबित होने लगे हैं। लिहाजा इस तरह के हादसात पर काबू पाने की गर्ज से पुलिस कमिश्नर परवीन कुमार की हिदायत पर गुज़िश्ता शाम शहर के मुख्तलिफ मकामात पर नाकाबंदी की गई। इस दौरान ट्रैफिक ब्रांच के अफसरान और मुलाजमीन ने 278 ड्राइवर्स की ब्रेथ एनालाइज़र के ज़रिए जांच की और शराब के नशे में धुत पाए गए 17 ड्राइवर्स के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उनकी गाड़ियां जब्त कर लीं। ये नाकाबंदी ACP ट्रैफिक धनंजय पाटिल, ट्रैफिक ब्रांच वालूज सचिन इंगोले, सिटी ट्रैफिक ब्रांच के PI अमोल देवकर, अशोक भंडारे, छावनी ट्रैफिक ब्रांच के इंस्पेक्टर हरेश्वर घुगे, API सिड़को ट्रैफिक विवेक जाधव और सिड़को सिटी, सातारा, छावनी और दीगर पुलिस स्टेशंस के ट्रॅफिक अफसरान व मुलाजमीन ने अंजाम दी। नवरात्र महोत्सव व तसेच कर्णपूर जत्रा संबंधाने एक विशेष नाकाबंदी मोहीम आयोजित करण्यात आली आहे। ज्या नाकाबंदीमध्ये आपण जे ड्रंक अँड ड्राईव्ह जसे की दारू पिऊन गाड्या चालवतात ज्याच्यामुळे स्वतःच्या जीवाला धोका आहे व इतरांच्या जीवाला धोका आहे, अशा केसेस करण्याकामी आज छत्रपती संभाजीनगर शहरामध्ये 3 ठिकाणी विशेष मोहीम राबविण्यात आलेली आहे आणि सदर मोहिमेमध्ये विशेष करून लक्ष हे ड्रंक अँड ड्राईव्ह जे दारू पिऊन गाड्या चालवतात त्यांच्याकडे विशेष लक्ष केंद्रित करण्यात आलेले आहे। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। NIA और ATS ने मकामी क्राइम ब्रांच की मदद से औरंगाबाद और जालना में मारे छापे। कश्मीर की एक दहशतगर्द तंजीम से ताल्लुकात के शुबे में 3 अफराद को लिया हिरासत में। दोनों ही अजला में मुख्तलिफ क़यास आराइयाँ जारी। टेलरिंग और फैशन डिज़ाइनिंग का कोर्स मुकम्मल करने वाली 70 ख़वातीन में दुआ फाउंडेशन की जानिब से सर्टिफिकेट्स के साथ साथ सिलाई मशीन का दिया गया तोहफा। अगली बैच के लिए खुरा अंदाजी के ज़रिए किया गया 80 ख़वातीन का इंतखाब। हुकूमत महाराष्ट्र के शोबे अक़लियत की जानिब से दास्तान दक्कन के उन्वान से मुनक़िदा 2 रोज़ा तक़ारीब की मुखालिफत का सिलसिला जारी। मुस्लिम नुमाइंदा काउंसिल के बाइकाट के ऐलान के बाद मराठवाड़ा उर्दू जर्नलिस्ट एसोसिएशन और कारवान उर्दू महाराष्ट्र के जिम्मेदारान ने भी दिया मजम्मती बयान और प्रोग्राम से दूरी बनाए रखने की कही बात।
اور صفائی ملازمین کا حوصلہ بڑھانے چلائی جا رہی ہیں مختلف اسکیمات۔ ملکی سطح پر جاری دان اتسو مہم کے تحت وٹھل نگر سینٹر کی صفائی ملازماؤں میں تقسیم کیے گئے گفٹ۔ ماحولیاتی توازن برقرار رکھنے میں صفائی ملازمین کا اہم کردار، کہا گھن کچرا پروجیکٹ چیف نے۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔